क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो। तेरे लिए ही जिया मैं खुद को जो यूं, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो। अभी मैंने एक कमेंट देखी, एक शख्स ने कमेंट की, वो लिखता है कि मैं पहले हंसने के लिए कपिल शर्मा शो देख लिया करता था, लेकिन अब मैं वो नहीं देखता, अब हंसने के लिए इनकी तकरीर सुन लेता हूँ। इनकी तकरीर ही मेरे लिए काफ़ी है हंसने के लिए। अल्लाह अकबर। आप मुझे बताएं कि एक मौलवी स्टेज पे बैठकर जहाँ पर दीन का पैगाम देना चाहिए था, जहाँ लोगों को नसीहत करनी चाहिए थी, लोगों को जो भटके हुए रास्ते हैं उनको सीधे रास्ते पर लाने के लिए, जो बेनमाजी हैं उनको नमाजी बनाने के लिए, जो बेरोज़ादार हैं उनको रोज़ादार बनाने के लिए, सीधे रास्ते पर लाने के लिए वो स्टेज था, वहाँ से लोगों को नसीहत दी जाए। लेकिन वहाँ पर बैठकर आज जो है गाने गाए जा रहे हैं और लोगों को हंसाया जा रहा है, लोगों से मज़ाखोरियाँ चल रही हैं। अल्लाह अकबर। नाज़रीन कराम, आज यही वजह है कि इन जैसे आलिमों के पास, इन जैसे उलमाओं के पास इल्म तो है थोड़ा बहुत जो भी है, मगर उसका अमल नहीं। क्योंकि हमारे बुज़ुर्गों का तो ये तरीक़ा रहा है कि जब वो वाज़ किया करते थे, जब तकरीर किया करते थे, तो हर मजमे से 1, 2, 3, 4, 5, ज़्यादा से ज़्यादा की भी कोई मुद्दत नहीं, और कम से कम 1, 2 या 3 तो ऐसे गैर मुस्लिम हुआ करते थे जो उस बयान को सुनकर जो है दाखिल इस्लाम हो जाया करते थे और मुसलमान हुआ करते थे। लेकिन आज ऐसी कोई भी बात नहीं मिलती। आप देखें कि ये मौलवी किस तरह से स्टेज पर बैठकर गाना गा रहा है। अगर ये गाने के बारे में भी, पहली बात तो यह है इसका पता ही नहीं चलता ये कौन से मुल्क से हैं और कहाँ से हैं। इन्होंने जो है बिल्कुल जलसागाहों को एक जो है हंसाने की जगह बना ली है कि जहाँ पर हंसना हंसाना होता है। मौलाना तथीर अहमद वो तो यहाँ तक कहते हैं कि इन जैसे जलसों से कोई फ़ायदा नहीं, इन जैसे जलसों से तो बेहतर है कि जलसा ना किया जाए और जलसों में ऐसे जलसों में ना जाया जाए तभी बेहतर है। क्योंकि लोग इस तरह से महफिल मिलाद मुस्तफ़ा में बैठकर, जहाँ पर महफिल मिलाद मुस्तफ़ा में रोने की जगह है, गिड़गिड़ाने की जगह है और वाज़ व नसीहत की जगह है, आज उस जगह पर लोग बैठ कर हंस रहे हैं और ठिट्ठे मार मार कर हंस रहे हैं। अल्लाह अकबर। नाज़रीन कराम, मैं आपको बताऊं कि पहले के जो हमारे बुज़ुर्ग गुज़रे हैं, पहले के जो वली गुज़रे हैं, तो उनका क्या तरीक़ा रहा है, क्या वो भी यही करते थे और उनकी महफिलों का क्या हाल रहा है। एक मर्तबा की बात है कि हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह अपने कमरे में रात के अंधेरे में रो रहे थे, तो उनके ग़ुलामों ने पूछा, उनसे कहा कि ए हसन बसरी, आप क्यों रो रहे हो? आप तो अल्लाह के वली हो और आप तो अल्लाह के मकबूल बंदे हो, आप क्यों रो रहे हो? आप तो बहुत अल्लाह तबारक व तआला से डरते भी हो और आप अल्लाह की बारगाह में मकबूल हो, फिर आप क्यों रो रहे हो? तो हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मेरी नादानिस्तगी में कहीं ऐसा ना हो जाए या ऐसा ना हुआ हो कि मैंने कोई वो काम कर लिया हो कि जो अल्लाह तबारक व तआला को नापसंद हो, या मैंने अपने कदम को उस जगह पर रख दिया हो जहाँ पर जाना मेरा अल्लाह को पसंद नहीं, या मैंने नादानिस्तगी में कोई ऐसा काम अंजाम दे दिया हो जो मेरे अल्लाह को पसंद ना आए, और कहीं ऐसा ना हो कि उसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला मेरी इबादत को कबूल ना करे और मैं अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह से रोंदा जाऊँ। अल्लाह अकबर। ये होते हैं अल्लाह के वली कि अल्लाह तबारक व तआला के वलियों में खौफ खुदा इतना होता है, उनके दिलों में इतना खौफ खुदा होता है कि वो
ہمہ وقت اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ حضرت حسن بصری رو رہے ہیں کہ مجھ سے کہیں ایسا نہ ہو کہ نادانستگی میں، نہ جاننے کی بنا پر مجھ سے کوئی ایسا کام ہو گیا ہو کہ جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ ناراض ہو جائے۔ آپ دیکھو، اور یہاں پر دیکھیں کہ اسٹیج پر یہ مولوی کس طرح سے گانے گا رہا ہے۔ اگر اس کو بعض و نصیحت بھی کرنی تھی اس گانے کے اوپر تو الفاظ بتا دیتے کہ یہ الفاظ ہے یا اس طرح سے یہ گانا ہے، اسی انداز میں گا کر پھر اسٹیج پر پھر لوگ ٹھٹے مار مار کر ہنس رہے ہیں، تو کتنا ہی یہ غلط طریقہ ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ پہلے کے جو ہمارے بزرگ گزرے ہیں، پہلے کے جو اولیاء کرام گزرے ہیں، ان کی بعض و نصیحت کا کیا عالم رہتا تھا۔ ایک مرتبہ کی بات ہے، میں ان کی بات بتاتا ہوں کہ پیروں کے پیر، پیر پیرا میر میرا، شہنشاہ بغداد شاہ جیلہ کی بات میں آپ کو بتاتا ہوں۔ غوث اعظم اس ٹائم تقریر نہیں کیا کرتے تھے، تو غوث اعظم فرماتے ہیں کہ میں نے قبل الظہر سے، یعنی ظہر سے پہلے میں نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جاگتے ہوئے دیدار کیا، تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا کہ بیٹا آپ تقریر کیوں نہیں کرتے؟ تو میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بغداد کے اندر بڑے بڑے فصحاء، بڑے بڑے علماء ہیں، اور میری ان کے سامنے ہمت نہیں پڑتی کہ میں ان کے سامنے کوئی تقریر کروں۔ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا اپنا منہ کھولو۔ حضور غوث اعظم فرماتے میں نے اپنا منہ کھولا تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 7 مرتبہ اپنا لعاب دہن میرے منہ کے اندر ڈالا۔ پھر غوث اعظم فرماتے ہیں کہ میں نے تقریر کرنا، ظہر کے بعد میں نے تقریر کرنا شروع کر دی، تو لوگ یعنی میری تقریر میں جس جگہ پر میں نے تقریر شروع کی وہاں پر لوگ بڑھنے لگے، یہاں تک کہ لوگوں کا ایک ازدحام لگ گیا، بہت ساری بھیڑ وہاں پر جمع ہو گئی۔ تو میں کیا دیکھتا ہوں، اسی بھیڑ میں نے حضرت علی مولا مشکل کشا کا میں نے دیدار کیا کہ وہ بھی میری محفل میں آئے ہیں۔ تو حضرت علی آئے اور آنے کے بعد میں فرمایا بیٹا آپ تقریر کیوں نہیں کرتے؟ تو غوث اعظم نے ان سے بھی یہی فرمایا کہ میری ہمت نہیں پڑتی بڑے بڑے فصحاء، بڑے بڑے علماء کے سامنے بولنے۔ تو حضرت علی نے میرے منہ میں 6 مرتبہ اپنا لعاب دہن ڈالا، تو میں نے متعجب ہو کر پوچھا کہ آپ نے 6 مرتبہ کیوں ڈالا؟ تو حضرت علی فرماتے ہیں ادباً مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت علی فرماتے ہیں میں نے 6 مرتبہ اس لیے ڈالا کہ 7 مرتبہ لعاب دہن آپ کے منہ میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ڈالا تھا، میں نے اس لیے 6 مرتبہ ڈالا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ حضور کی برابری ہو جائے، اور اسی لیے میں نے 7 مرتبہ نہیں بلکہ 6 مرتبہ ڈالا۔ پھر حضور غوث اعظم فرماتے ہیں کہ میری آنکھوں کے سامنے سے سارے حجاب اٹھ گئے اور میری آنکھوں کے سامنے سے سارا ڈر ختم ہو گیا۔ پھر میں نے واعظ و نصیحت کرنا شروع کی، تو کتابوں کے اندر آیا ہے کہ غوث اعظم کا یہ حال رہتا تھا کہ جب تقریر کرتے تھے تو ہر محفل سے 1 2 3 4 5 بہت زیادہ سے زیادہ اور کم سے کم جو ہے لوگ وہاں پر کلمہ پڑھ کر داخل اسلام ہوا کرتے تھے۔ اور آج یہی وجہ ہے کہ آج ہمارے، میں زیادہ نام تو نہیں بتاؤں گا کیونکہ آپ لوگوں کو نام پتہ ہے کہ وہ کون کون سے ہنسانے والے مولوی آج ہماری زبانوں میں صرف الفاظ رہے ہیں، اور جو علم تو ہے مگر علم کا نور نہیں ہے، علم کی روشنی جو ہے دلوں سے نکل چکی ہے۔ ہمارے زبان جو ہوتی تھی تو اس سے جو نصیحت کرتے ہیں تو اس کے جو تاثرات ہوتے ہیں وہ ہماری زبانوں سے نکل گئے، یعنی بات تو سن لیتے ہیں لیکن اس کا کوئی بھی اثر ہمارے دل پر یا ہمارے دماغ پر نہیں آتا۔ تو حضور غوث اعظم کا تو یہ حال رہتا تھا کہ ان کی محفل سے بہت سارے غیر مسلم جو کلمہ پڑھ کر داخل اسلام ہوا کرتے تھے، اور یہاں تک آیا ہے کہ ایک مرتبہ حضور غوث اعظم تقریر کر رہے تھے تو اچانک سے بارش آ گئی۔ حضور غوث اعظم فرماتے ہیں انا اجمع لک وانت تفرق، یا اللہ تبارک و تعالی میں تیرے ذکر کے لیے لوگوں کو جمع کر رہا ہوں اور تو لوگوں کو منتشر کر رہا ہے بارش کے ذریعے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے وہیں پر بارش کو روک دیا۔ لکھنے والے لکھتے ہیں کتابوں کے اندر آیا کہ وہیں فوراً بارش، اتنا کہنا تھا غوث اعظم کا، فوراً بارش رک گئی، اور جلسے کے باہر تو بارش جاری رہی اور جلسہ گاہ کے اندر بارش رک گئی۔ تو یہ ہوتا تھا بڑے بڑے
फुसहा और हमारे बुज़ुर्गों का तरीक़ा कि उनकी महफ़िलों से गैर मुस्लिम कलमा पढ़ कर निकलते थे, लेकिन आज इन जैसे आलिमों को देख लो, इन जैसे लोगों को देख लो कि स्टेजों पर बैठकर गाने गा रहे हैं। स्टेजों का इन्होंने मजाक बना दिया कि स्टेज क्या है, ये मिंबर रसूल क्या है। ये मिंबर रसूल तो वो है, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नातें पढ़ी जाती हैं और बाज़ो नसीहत की जाती है। आज यहाँ से बैठकर लोगों को हंसाया जा रहा है और गाने गाए जा रहे हैं और लोग नीचे बैठ कर ठिट्टे मार रहे हैं, हंस रहे हैं। मैं अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला इन जैसे हज़रातों से हमको बचने की और हम तमाम को सुधरने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। खौफ खुदा हमारे दिलों में जारी फ़रमाए और हमें ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अस्सलामु अलैकुम। कहने सुनने में कोई गलती कोई खामी हो, अल्लाह तबारक व तआला फ़ज़ल व करम से मुआफ़ फ़रमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।